अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। इस हफ्ते 7 दिन और 2 बड़ी चेंजेस और दोनों ही शॉर्ट टर्म प्लैनेट से रिलेटेड बड़ी मसरूफियत रहने वाली है और उस दोनों चेंजेस में आपके लिए खुसूसियत के साथ पैगाम है क्योंकि आपका रूलिंग प्लैनेट अपना हाउस चेंज करने वाला है। मार्स 16 तारीख को बदलेगा, लेकिन उससे पहले 9 फरवरी को पूरा चांद होगा, फुल मूनलाइट ह्यूमन जज्बात पर बहुत गहरा असर छोड़ती है। ऐसे तमाम स्कॉर्पियोज जो अपनी फितरत में कमज़ोरी महसूस कर रहे थे, उन्हें रिश्ते अच्छे नहीं लग रहे थे, उन्हें अजीज़ व अकारब के साथ कोई ख़ास सरोकार नहीं था, ऐसे स्कॉर्पियोज जो मिशन लेस हो रहे थे बेमकसद से, ऐसे स्कॉर्पियोज जिनके पास सब कुछ होने के बावजूद खुशी नहीं थी, ये जो पूरा चांद आपके 3rd हाउस में अपीयर होगा 9 फरवरी को और 2.25 दिन तक के लिए रहेगा, ये इस उकताहट का, इस बेरगबती का ख़ात्मा करेगा। एंड यू आर फुल ऑफ फोर्स ऑफ लाइफ, फुल होगा। उसकी वजह से स्कॉर्पियोज के गम भी दूर होंगे, उसकी वजह से स्कॉर्पियोज की उदासी, आइसोलेशन, तन्हाई पसंदी ये भी ख़त्म होगी। एंड ज़हन में वो जो क्रिएटिव एलिमेंट चाहिए था, स्कॉर्पियोज आर सो क्रिएटिव यू नो, एंड क्रिएटिविटी मून लाइट में ज़्यादा तेज़ी से पनपती है, सनलाइट में इतनी तेज़ी से नहीं पनपती। जब मून लाइट, तन्हाई और फिर अदरवाइज भी मार्स आपका अच्छी पोजीशन पर और जुपिटर एंड सैटर्न ये सब अच्छी पोजीशन पर, तो ये आपके यहाँ क्रिएटिव एलिमेंट्स, क्रिएटिव राइटिंग, आइडियाज़, फैशन, डिज़ाइनिंग्स ये और इस तरह के ख्वाब अच्छे आना, लोगों के लिए नए आइडियाज़ डेवलप करना, नई राहें तलाश करना, ये सब मुमकिनात में से है इस पूरे चांद की वजह से। और ये चांद 9 तारीख को, 10 तारीख को, 11 तारीख को लगातार आपको सपोर्ट करेगा। एंड इस सपोर्ट की वजह से आपके यहाँ जो आइडियाज़ हैं या लाइफ में जो इमोशंस हैं और उन इमोशन से रिलेटेड जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, जैसे एज अ हस्बैंड यू हैव मोर इमोशन, एज अ बिजनेसमैन यू हैव मोर इमोशंस, एज अ फैमिली मेम्बर यू हैव मोर इमोशंस। सो आप ज़्यादा एक्टिवली, ज़्यादा फोर्सफुली एंड ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड सेक्रीफाइसिंग नेचर के साथ इन सब सब्जेक्ट्स ऑफ लाइफ को एड्रेस कर सकेंगे। सो दिस इज़ अ न्यू टाइप ऑफ फ्यूल जो इस महीने आपके लिए ग्रोथ की वजह बनेगा। एक पहलू ये हो गया। एंड दूसरा जो इस हफ्ते मेजर चेंज है वो फिर हफ्ते के आखिरी दिन है, 16 फरवरी को मार्स आपके यहाँ 3rd हाउस में दाखिल हो जाएगा। एंड 3rd हाउस में ऑलरेडी सैटर्न और जुपिटर मौजूद हैं। मार्स 2nd हाउस में भी अच्छा था, लेकिन वहाँ पर ये इतना अच्छा नहीं था जितना ये 3rd हाउस में अच्छा होगा। तो यहाँ पर फैमिली के साथ ट्रैवल ऑप्शंस खुल जाएंगे। यहाँ पर आप फैमिली के लिए ज़्यादा मौजू अंदाज से, ज़्यादा एक्टिवली उनके काम आ पाएंगे या वो आपके काम आ पाएंगे। एंड आप ऐसी कैप्टन स्किल्स, ऐसी ब्रेवरी से परफॉर्म करेंगे कि इज्तमाही फ़वाइद पैदा करेंगे। कई लोग आपकी इन सलाहियतों से फ़ायदा उठा सकेंगे। फिर जिस्मानी क़ुव्वत, फिर दिल में इत्मीनान और दिल की परफॉर्मेंसेस का अच्छा होना, फिर गमों का दूर होना, फिर आपके पास शॉर्टकट्स मुयस्सर आना जिसमें से जल्दी जल्दी फ़वाइद हासिल हों, पार्टनरशिप ऑफ़र्स, दूरियां ख़त्म होना, लव वंस के साथ दूरियां ख़त्म होना, दीज आर ऑल पॉसिबल। सो एंड मार्स इज़ योर रूलिंग, इसकी वजह से आपकी फितरत पर भी पॉजिटिव रिजल्ट्स आएंगे, ज़ाती नौइयत के रिजल्ट्स। किसी ज़माने में आप बहुत कॉन्फिडेंट थे, लेकिन फिर आपके लाइफस्टाइल ने आपका कॉन्फिडेंस ख़त्म कर दिया था। कोई इवेंट बीच में ऐसा हो गया था जिसकी वजह से आप डर गए थे, कोई लॉस ऐसा हो गया था जो अचानक था। तो मार्स 3rd हाउस में जब पॉजिटिव होता है तो ये कॉन्फिडेंस रिपेयर होगा, लॉस रिकवर होंगे, अथॉरिटीज़ बढ़ेंगी, आपका जो प्ले एरिया ऑफ कैरियर है वो इंक्रीज़ करेगा, प्ले एरिया ऑफ योर लाइफ ये इंक्रीज़ करेगा। आप ज़्यादा क्लोजली प्लान कर पाएंगे, ज़्यादा प्लेजेंटली अपनी जॉब परफॉर्म कर सकेंगे, नए बिजनेसेस का आगाज़ कर सकेंगे, स्टूडेंट एक्टिविटीज़ स्ट्रॉन्ग हो पाएंगी, हाउस वाइफ्स ज़्यादा रिस्पेक्ट एंड ज़्यादा शेल्टर फील करेंगी।
سو یہ سب پاسبلٹیز ہیں. سو اس ہفتے ان دو چینجز کی وجہ سے کافی مصروفیت رہنے والی ہے، اور اس مصروفیت کا تعلق فطرت سے بھی، کاروبار سے بھی، صحت سے بھی، ٹریولنگ سے بھی، جذباتی کیفیات سے بھی، عزیز و اقارب کے ساتھ ملن جلن سے بھی، اپنے ارادوں میں مضبوطی سے بھی. تو یہ ہفتہ اچھا گزرنے والا ہے. لیکن اگلے ہفتے 17 تاریخ کو پہلے ہی دن مرکری ریٹروگریڈ ہو جائے گا. خبر اچھی نہیں ہے، تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا کیونکہ اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتی ہے. کلو اس ہفتے دے کر جا رہا ہوں. اور دوسری خبر آپ کو سورج سے ریلیٹڈ آئے گی. سورج اب آپ کے ہاں اس وقت ہے تقریباً، کہاں ہے سورج؟ سن کیلکولیٹ ہی نہیں کیا ہوا. سن از ان 4th ہاؤس ہے ویسے اسکارپیوز کے لیے، سورج جو ہے وہ 4تھے گھر میں. تو اگلے ہفتے یہ بہت پازیٹیو ہونے جا رہا ہے. سو ایک خبر اچھی ہے، سورج کی وجہ سے مرکری ریٹروگریڈ جائے گا، وہ اچھی خبر نہیں ہے. لیکن تفصیل دونوں اگلے ہفتے بیان کروں گا. اگلے ہفتے کی ویڈیو مس مت کریے گا. اسٹوڈنٹس تو ہرگز بھی مس مت کریں کیونکہ مرکری کا زیادہ تر تعلق تعلیمی سرگرمیوں سے اور ووکل ابیلٹیز سے ہوتا ہے، اور وہ ریٹروگریڈ ہوگا تو کچھ تو پریشانی آئے گی. اس کو ڈیفائن اگلے ہفتے تفصیل سے پروفیشنل انداز سے کروں گا. یہاں معلومات ختم ہو گئی اس ہفتے کی بھی، اور اگلے ہفتے کا کلو بھی میں نے دے دیا. سو جو تو اسکارپیوز بہت اچھے ہیں ان ساری سچویشنز کے باوجود، ان پازیٹیو اینڈ نیگیٹو سچویشنز کے باوجود اپنے آپ کو سٹیبل لے کر چل رہے ہیں، اپنے آپ کو اسٹیبلش کر رہے ہیں، گرو کر رہے ہیں، میچیور ہو رہے ہیں، رشتوں کو نبھا رہے ہیں، صحت ٹھیک رکھ رہے ہیں، کاروباری اچیومنٹس کر رہے ہیں، جاب اچھی ہے، باسز کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں، عزیز و اقارب کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں، وہ تو اوکے ہے. اللہ کا شکر ادا کریں اور اسی طرح آگے بڑھتے جائیں. بٹ ایسے اسکارپیوز جو اتنی پازیٹیوٹیز لے کر بھی کمپلیننگ ہیں، ایریٹیٹنگ ہیں، سینسٹیو ہیں، اچیومنٹس نہیں ہو رہی، ان کو چاہیے کہ وہ اوپل ضرور پہنیں. دا آئیڈیل موسٹ اسٹون، دا فرینڈلی موسٹ اسٹون جو کہ آپ کے لیے بہت پروفیٹیبل ہے. اس میں ایک بہت اچھے فائر واٹر آسٹریلین اوپلز آتے ہیں، افورڈیبل ہے. ایک ڈریگن اوپل آتا ہے، وہ بہت مہنگا ہوتا ہے، لیکن آسٹریلین فائر واٹر اوپل زیادہ افیکٹو ہیں، ایزیلی میسر آ جاتے ہیں اور لمبے چلتے ہیں، آپ کے لیے کئی سالوں تک کے لیے کافی ہوں گے. سو ضرور پہنیے. ساتھ میں سورہ شمس پڑھیے، اس سے وہ جو تھوڑی کمزوریاں ہیں، ہیومنلی جو تھوڑی تھوڑی ویکنیسز ہیں، وہ ریپیئر ہو جائیں گی. اینڈ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو ایک ٹیکنیکل نیوز دے دوں کہ یہ اوور ویو تھا. انڈیویجول چارٹ ضروری ہوتا ہے، اس سے ہم زیادہ کلوزلی صرف آپ کو ریڈ کر پائیں گے. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، جب آپ ان پر رابطہ کریں گے تو آپ اپنی انفرادی کیلکولیشنز کروا پائیں گے. اگلے ہفتے اب زیادہ تفصیل کے ساتھ سورج کی پوزیشن بہت عمدہ ہونے جا رہی ہے، تفصیل پوری بیان کروں گا. اور ایسی پوزیشن پورے سال میں ایک ہی دفعہ آتی ہے. پھر ریٹروگریشن آف مرکری سے آپ کو کیا پرابلمز ہو سکتی ہیں تفصیل سے بیان کروں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. جاتے جاتے میری درخواست مت بھولیے گا. میں ہمیشہ ہی آپ سے یہ ایک ڈیمانڈ کرتا ہوں، ایک درخواست کرتا ہوں کہ اگر میری یہ محنت آپ کی زندگی میں ذرا سا بھی سکھ لا رہی ہو، معلومات میں اضافہ کر رہی ہو، کسی طرح کا کوئی فائدہ ہو رہا ہو، یا آپ کو وقت کو سمجھنے میں مدد مل رہی ہو، تو ہمیں پھر اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت قیمتی، میرے لیے بھی، میری ٹیم کے لیے بھی. اگلے ہفتے اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن سے ہماری ذرا حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. اب ویڈیو کو ختم کرتا ہوں. اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں دوبارہ پیش ہوں گا نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی تفصیل کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.